इसका मतलब है कि जो लोग इसके अंदर बैठे थे वो इमीडिएटली पलक झपकते ही मारे गए और उनको कोई अंदाजा भी नहीं हुआ इसका। और ये बात बिल्कुल तय है कि हर शख्स की मौत की जगह टाइम सेकंड्स तक अल्लाह ताला ने डिफाइन कर दिए उसकी तकदीर में, वो आगे पीछे नहीं हो सकती, नेवर, नॉट एट ऑल। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। हम और आप बाखूबी जानते हैं कि कुछ दिन पहले एक पनडुब्बी हादसे का शिकार हुई है, उसमें सवार 5 अरबपति की भी मौत हो गई है। मौत को लेकर इस्लाम क्या कहता है? इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का एक बयान है, उन्होंने बेहतरीन अंदाज में हदीस व कुरान की रोशनी में मौत के बारे में बताया कि इंसान को कब मौत आएगी, कैसे आएगी और किस हालत में आएगी और किस जगह आएगी। ये चीज़ें सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के इल्म में है, किसी इंसान की बस की बात नहीं कि उसकी मौत का टाइम और समय और जगह वो जान ले और अपनी मौत से वो बाज आ जाए, बच जाए। ये किसी इंसान की बस की बात नहीं, ये अल्लाह तबारक व तआला के इल्म में है। उन्होंने बेहतरीन अंदाज में अपने वीडियो में बयान किया है, तो चलिए उस वीडियो को सुनेंगे। उससे पहले ध्रुव राठी जी का एक वीडियो क्लिप है, उन्होंने पनडुब्बी के बारे में बताया कि पनडुब्बी हादसे का शिकार कैसे हुई है। पहले हम ध्रुव राठी जी का वीडियो देख लेते हैं कि पनडुब्बी किस कैसे हादसे का शिकार हुई है, उसके बाद फिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का बयान सुनेंगे कि मौत के बारे में इस्लाम क्या कहता है। तो आपको बहुत कुछ जानकारी मिल जाएगी इस वीडियो में, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फाइनली जाकर 22 जून को एक आरओवी जो ओशन के फ्लोर पर खोज कर रहा था, उसे कुछ मलबा दिखाई देता है टाइटैनिक जहाज के बोझ से करीब 490 मीटर दूर। इसे देखते ही ये कंफर्म हो जाता है कि ये सबमर्सिबल टूटकर चकनाचूर हो चुकी है। जो लोग इसके अंदर बैठे थे वो सब अपनी जान खो चुके हैं। बाकी खोज करने पर टोटल में 5 डेब्री के पीसेस निकलते हैं। सेम दिन US कोस्ट गार्ड की तरफ से कंफर्मेशन आती है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि जो बैंगिंग नॉइजेस उन्होंने सुनी थी उसका इस टाइटन सबमर्सिबल से कोई कनेक्शन नहीं था। एक्चुअली में कंक्लूजन यहाँ पर निकाला जाता है कि टाइटन हाई प्रेशर की वजह से इम्प्लोड कर गई। इम्प्लोजन शब्द सुनकर आपको लग रहा होगा कि इसका मतलब है फट जाना, लेकिन इसका मतलब एक्चुअली में एक्सप्लोजन शब्द का उल्टा होता है। हम एक्सप्लोजन शब्द का इस्तेमाल करते हैं जब भी कोई धमाका होता है, जैसे कि बम फट गया। जो फोर्स होती है वो बाहर की तरफ जाती है, लेकिन इम्प्लोजन में जो फोर्स होती है वो अंदर की तरफ लगती है। स्क्वीजिन होकर फट जाना, ये होता है इम्प्लोजन। और कैटेस्ट्रोफिक इम्प्लोजन का मतलब है जो इम्प्लोजन इतनी तेजी से हुआ कि पूरा का पूरा स्ट्रक्चर खत्म हो गया और इसमें एक मिली सेकेंड का समय भी नहीं लगा। इसका मतलब है कि जो लोग इसके अंदर बैठे थे वो इमीडिएटली पलक झपकते ही मारे गए और उनको कोई अंदाजा भी नहीं हुआ इसका। क्या मौत का वक्त और जगह पहले से मुकर्रर है जो तब्दील नहीं हो सकता? हा हा, अल्लाहुम्म मन अहयीतहु मिन्ना फअहयिही अलल इस्लाम व मन तवफ्फैतहु मिन्ना फतवफ्फहु अलल ईमान। आमीन आमीन। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। ये कुरान हकीम में कई दफा ये आयत रिपीट हुई है कि हर जान को मौत का मजा चखना है। और ये बात बिल्कुल तय है कि हर शख्स की मौत की जगह टाइम सेकंड्स तक अल्लाह ताला ने डिफाइन कर दिए उसकी तकदीर में, वो आगे पीछे नहीं हो सकती, नेवर, नॉट एट ऑल। और ये जो बुखारी मुस्लिम में आया ना कि जो शख्स चाहता है कि उसकी उम्र दराज कर दी जाए, उसके रिस्क में फरवानी हो, वो अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करे, तो ये भी तकदीर में लिखा हुआ होगा कि इसकी उम्र है 60 साल, लेकिन ये अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करेगा, अल्लाह ताला इसकी उम्र 70 साल कर देगा। वो भी लिखा होगा, वो 70 ही डिफाइन हुई है। वो 60 का 70 बनने के बाद जो 70 है वो अल्लाह ताला ने लिखा हुआ है। ठीक हो गया जी। तो ये अल्लाह ताला के ये नहीं फैसले हैं। कुरान हकीम बिल्कुल वाज़ह है। सूरह आल इमरान में आता है कि जब ग़ज़वे उहद के मौका के ऊपर मुनाफिकीन ने कहा ना कि हमने अपने भाइयों को मना किया था कि उहद के मैदान में ना जाओ वरना कत्ल हो जाओगे, तो अल्लाह ताला फरमाया अगर इनकी मौत का वक्त आ चुका होता ये खुद खींचे चले जाते अपनी मक्तल गाहों की तरफ, ये अपने आप को रोक भी ना पाते। फिर सूरह निसा में आया कि तुम अपने आप को मजबूत किलों में भी बंद कर लो ना, मौत तुम्हें वहां पे भी आके जाएगी, वो मौत को आप टाल नहीं सकते, एक लम्हा ना आगे होगी ना पीछे। सूरह लुकमान के बिल्कुल एंड में आता है ना कि 5 उलूम अल्लाह ताला के साथ खास है, उनमें एक है कि कोई जान नहीं जानती कि उसको किस जमीन में मौत आएगी। हाँ, अल्लाह ताला वही के जरिए बता दे, जैसे मुस्लिम शरीफ में हदीस है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
غزوہ بدر سے ایک دن پہلے زمین پہ لکیریں کھینچ دی تھی بدر کے میدان میں، یہاں کل ابو جہل کی لاش ہوگی، یہاں عتبہ کی ہوگی، یہاں امیہ ابن خلف کی ہوگی. سر اب آپ عمر سیریز دیکھیں نا، وہاں آپ کو لاشیں پڑی بھی نظر بھی آئیں گی. ٹھیک ہو گیا جی؟ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے ڈیفائن کر دی تھی ساری چیزیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہی کے ذریعے بتایا تھا، اللہ تعالیٰ بتا سکتا ہے اپنے پیغمبروں کو. تو واقعی موت کا وقت مقرر ہے، وہ ٹل نہیں سکتا. لیکن اس پہ یہ بھی سوال ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کو قتل کر دے تو پھر اس کا کیا قصور ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے، اس نے مرنا تو تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن دنیا میں اللہ تعالیٰ نے رولز اور ریگولیشن کے ساتھ دنیا کو جوڑا ہوا ہے. سورۃ البقرہ میں آیا کہ قصاص میں انسانیت کی زندگی ہے. سورۃ المائدہ میں آیا جس نے ایک جان کو ناحق قتل کیا اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا، اور جس نے ایک شخص کی جان بچائی پوری انسانیت کی جان بچائی. لہذا یہ جو کوئی کسی کو قتل کرے گا تو قرآن میں ہے قصاص کے اندر انسانیت کی زندگی ہے. انسانیت دو چیزوں میں چل رہی ہے، احترام جان اور احترام مال. اگر یہ دو چیزیں نکل جائیں تو معاشرہ نہیں چل سکتا. گوروں کا معاشرہ ہم سے بہتر کیوں ہے بغیر ریلیجن کے بھی؟ احترام جان احترام مال ہے، جسٹس ہے، انصاف ہے، عدالتیں آزاد ہیں جہاں پہ احترام جان بھی احترام مال بھی ہے. سالوں تک وہ ثبوت ڈھونڈتے رہتے ہیں، اس کے بعد بندے کو پکڑتے ہیں. تو یہ یعنی اللہ تعالیٰ نے وقت مقرر کر دیا ہے، وہ آگے پیچھے نہیں ہوگا. اور آپ دیکھتے ہیں کتنے لوگ موت کے منہ سے واپس آ جاتے ہیں. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ 100 سے زیادہ مار کے لڑے انہوں نے، اور جب موت کا وقت قریب آیا وہ کہتے ہیں میرے جسم کا کوئی ایک حصہ بھی ایسا نہیں جہاں پہ کسی نیزے یا تلوار کا نشان موجود نہ ہو. یہ عمر سیریز میں انہوں نے ان کی موت کا وقت فلمایا ہے. ابو دردہ ان کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کہتے ہیں دیکھ لو اگر موت میدان جنگ میں آنی ہوتی نا ابو دردہ، تو میرے جسم کا ایک حصہ بھی ایسا نہیں جہاں پہ کوئی زخم نہ ہو، اور میں ایک بوڑھے اونٹ کی طرح بستر مرگ پہ مر رہا ہوں. میدان جنگ میں نہیں شہادت ملی، شہادت اتنی آسانی سے نہیں مل جاتی انسان کو، وہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے ڈیفائن کرے گا. باقی یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک فضیلت دی کہ وہ اللہ کی تلوار تھے، ظاہر ہے تلوار تو ٹوٹ نہیں سکتی تھی. تو جو لوگ اللہ کے لیے زندگی گزارے وہ عام حالت میں بھی مرے، اللہ تعالیٰ ان کو شہادت کا رتبہ عطا فرما دیتا ہے. تو میدان جنگ میں جانے سے موت نہیں آتی، کتنے لوگ موت کے منہ سے واپس آ جاتے. اور سر ایئر کریش میں لوگ بچ گئے ہوئے ہیں، اور تو اور چھوڑ دیں، جہاں پہ کوئی انسان امیجن نہیں کر سکتا. کئی بم پھٹتے ہیں، بندے مر جاتے ہیں، کسی عورت نے بچہ اٹھایا ہوا ہے، بچہ سیدھا سلامت مل جاتا ہے وہاں سے. یہ اللہ کے فیصلے ہیں کس کے لیے کیا زندگی رکھی ہے. وہ اسی لیے کہا جاتا ہے نا کہ مارنے والے سے جو بچانے والا جو ہے نا وہ بڑا ہے. یعنی وہ اس ویسے تو مارنے والا بھی اللہ ہی ہوتا ہے، لیکن وہ اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ دنیا میں اگر کوئی سمجھتا ہے نا کسی شخص کو مار سکتا ہے تو، اور اگر اللہ نے اس کی موت نہیں لکھی ہوئی تو نہیں ہے. موت انسان کی زندگی کی حفاظت کرتی ہے. سر میری سب سے بڑی محافظ میری موت ہے. اگر میری موت لکھی ہوئی ہے نا 2050 کے اندر، پوری دنیا مل کے بھی مجھے 2049 میں بھی نہیں مار سکتی، آج 2018 میں تو تصور بھی نہیں ہے. اور اگر میری زندگی لکھی ہوئی ہے 2018 میں ختم ہونے کی، چاہے وہ ایئر کریش کے اندر ہو، چاہے وہ ہارٹ فیٹ کے ذریعے ہو، چاہے وہ گردوں کے فیلئر کے ذریعے ہو، چاہے برین ہیمریج کے ذریعے ہو، کسی بھی ذریعے سے ہو، تو کوئی اسے بڑھا نہیں سکتا. دیکھ لینا آپ پچھلے دنوں کتنا بڑا ایک واقعہ ہوا ہے. یعنی ہمارے پاکستان میں 3 times جو پرائم منسٹر رہے ہیں نواز شریف صاحب، ان کی بیوی ایک سال سے زیادہ وینٹیلیٹر کے اوپر رہی ہیں. ان کے پاس پیسے کی کوئی کمی تھی؟ علاج کرانے کا کوئی ایشو تھا؟ سب کچھ کروایا ہے، بچا سکے نہیں. غریب آدمی تو کہتا ہے پیسے ہوتے تو شاید بچ ہی جاتا. سر جن کے پاس پیسے ہیں وہ بچا کے بتا دیں. موت کا وقت لکھا ہوا ہے سر، کوئی نہیں ٹال سکتا. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہیں کمنٹ کریں، اور ہاں ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ آپ کو ایسے ہی اسلام سے جڑی جانکاریاں ملتی رہے. ویڈیو پسند ہو تو لائک کیجیے گا، دوستوں رشتے داروں کو شیئر کیجیے گا. پھر ملتے ہیں کسی نئے ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.